Thank you so much, sir, for your time. We are so grateful to have you here. Now, I invite Dr. Waqar Ahmed, Chairman World Anti-Doping Agency Pakistan, Chairman Medical and Scientific Commission, ex-AD DG, PSP for presentation on anti-doping regulatory framework, the narrow line between use and misuse of nutritional supplements. Thank you, sir. पोस्ट लंच सेशन और उसका भी आखिरी स्पीकर, मेरा ख्याल है आपका बड़ा हौसला होगा मुझे सुनने का, क्योंकि आप मेरा ख्याल है सुन के थक गए हैं। लेकिन जो बात आज मैं करने जा रहा हूँ ये बहुत इम्पोर्टेंट है। ये जितनी भी अभी गुफ्तगू हुई है इसके अंदर हमारे बहुत सारे खिलाड़ी, जो पाकिस्तान में सबसे पहला एंटी डोपिंग पैनल बना था वो शुएब अख्तर और आसिफ बॉलर्स के ख़िलाफ़ बना था, जिसके अंदर मैं उस कमेटी में मेरे साथ इंतखाब आलम थे और मैं था, और हमने उनको बैन किया था। और जब हमने उससे आसिफ से पूछा कि आपके जिस्म के अंदर ये स्टेरॉइड कहाँ से आया, तो उन्होंने कहा जी कि मैंने एक दुकान से एक जो डिब्बा खरीदा सप्लीमेंट का और ये था। फिर हमने वहाँ पर बंदा भेजा, वो सप्लीमेंट मंगवाया और सप्लीमेंट के लेबल के ऊपर कुछ नहीं लिखा हुआ था लेकिन उसके अंदर था। तो चूँकि मुझे जो टॉपिक दिया गया वो थोड़ा सा इस तरह था कि मैं अपने आप को इनके साथ कोऑर्डिनेट नहीं कर सका कि ये प्रॉपर्ली न्यूट्रिशनल है, वरना अदरवाइज मेरी न्यूट्रिशनल के ऊपर बहुत सारी प्रेजेंटेशन से आ रहे हैं। तो चूँकि वो बड़ा स्कील था रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, तो मैं वाडा के बारे में अपनी वही बना के लाया। तो वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी जो है वो ये कहती है कि एक खिलाड़ी को किसी सप्लीमेंट की ज़रूरत नहीं, वो एक बैलेंस डाइट अनटिल अनलेस कि उसके अंदर कोई ऐसी डिजीज़ हो जो उसकी सर्टन जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनकी एब्जॉर्प्शन में डिफ़िकल्टी हो, अदरवाइज और ना ही वाडा किसी भी सप्लीमेंट को प्रेफर करता है ना ही एडवाइस करता है। तो बेसिकली फ़िटनेस के लिए हम सारा काम करते हैं और एक्सरसाइज जो होती है एंड न्यूट्रिशन इज़ particularly for the people who are 40 plus is prescribed. कोई एक्सरसाइज, कोई शख्स ये नहीं कह सकता कि जी वो जिम में जाके एक ट्रेनर से अपनी ट्रेनिंग का प्रोग्राम ले सकते हैं। Nobody knows कि उसके जो है हार्ट का क्या मसला है, उसका लिवर कहाँ काम कर रहा है, उसके बाकी जो ग्लैंड्स हैं वो कैसे चल रहे हैं। So it is always prescribed by the sports physician कि उसने क्या जो है वो कितनी एक्सरसाइज करनी। बहुत सारे लोग जो हैं इस वक्त दुनिया के अंदर सबसे बड़ा डेंजर जो है वो एक्सरसाइजिंग जो है वो हार्ट फेलियर है। एक ख़ास एंड्योरेंस लेवल के ऊपर जाकर तो लोगों का, यंग एथलीट्स का हार्ट फेल हो जाता है। अब जहाँ तक अब बात हो रही है, चूँकि बेसिकली हम सब लोग हैं फिटनेस के, हम ये चाहते हैं कि फ़िटनेस जो है हम हासिल करें। फ़िटनेस क्या चीज़ है? अब ये डायरेक्टर साहब बैठे हुए हैं, ये बच्चों के साथ डील कर रहे हैं और आप में से बहुत सारे लोग जो हैं बच्चों आप स्लाइडों को चलाते हैं। तो फिटनेस जो है वो बेसिकली जो है वो सिर्फ स्ट्रेंथ मसल, ये जैसे आपका डोले में डालना नहीं, इसके अंदर एक जो है वो सारी चीज़ों को इक्वल जो है उसका बैलेंस है। जैसे हम कहते हैं कि हमारी जो बैलेंस डाइट हो, इसी तरह हमारी फिटनेस भी मुख्तलिफ पैरामीटर्स के अंदर बैलेंस का नाम है। जैसे इसके अंदर स्ट्रेंथ है, इसके अंदर स्पीड है, इसके अंदर एक स्किल है। मैं आपको बता सकता हूँ कि इस वक्त जो हमारा एक एथलीट पाकिस्तान में क्वालिफाई किया फॉर ओलंपिक्स, वो एक लेबरर था। इससे पहले हमारी एक एथलीट जो मेरे ख्याल में इसमें आज तक पाकिस्तान में ऐसी एथलीट नहीं बनी, शी वाज अ बेगरस, वो फकीर मांगने वाली लड़की थी जिसको उठा के लाए और हमने बनाया। तो इट वाज नॉट ऑल न्यूट्रिशन, इट वाज द टेक्निक ऑल्सो। जब तक उसके अंदर वो टेक्निक, वो लेबरर कैसे आया जो अभी इस करंट पाकिस्तान का नंबर 1 और एशिया में वो स्टार है, कि वो ईंटें फेंकता था, तीसरी मंजिल पे ईंटें फेंकता था, उसको जेवलिन करवा दी और अब उसको टेक्निक सिखा रहे हैं और उसने टेक्निक सीखी और उसने एक्सेल किया। तो इट इज़ नॉट ओनली सिर्फ कि हम न्यूट्रिशन जो है, या आप अगर ये कहें कि ताकत जो है, तो वो तो एक जो भैंसा है उसके अंदर बहुत ताकत है, वो तो गोश्त नहीं खाता,
وہ پروٹینز کھاتے نہیں، اس کے اندر تو کریٹین نہیں ہوتی. لیکن آپ دیکھیں کہ وہ شیر کو جب اٹھا کے پھینکتا ہے تو وہ کہاں جاتا ہے شیر؟ تو اس کے اندر ساری چیزیں ہیں، اسکل ہے، ٹیکنیک ہے. میں بات ختم کر لوں تو آپ جب آپ پینل ڈسکشن میں آپ بات کریں گے وہ ٹھیک ہے، ساری باتیں ٹھیک ہے. سو چونکہ ہم آج آپ کو یہ اویئرنیس دینا چاہتے ہیں، میں ایز اے اینٹی ڈوپنگ آرگنائزیشن آف پاکستان کا چیئرمین ہونے کی حیثیت سے میرا یہ فرض بنتا ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ دنیا کے اندر سب سے زیادہ لوگ جو ڈوپنگ کے اندر پکڑے گئے ہیں وہ سپلیمنٹس کی وجہ سے پکڑے گئے. اور ڈوپنگ وائلیشن پہ اب ورلڈ اینٹی ڈوپنگ ایجنسی اتنی پاورفل ہو گئی ہے کہ 4 سال کا بین لگ گیا. فرسٹ ٹائم اگر وہ پکڑا جائے گا تو 4 سال کا بین ہے، اور سیکنڈ ٹائم جب پکڑا جائے گا تو لائف بین. ایک سپلیمنٹ بیچ رہا ہے 20,000 اور 2 ہفتے کے بعد وہ غبارے بنے ہوتے ہیں مثلا، یا مہینے کے بعد یا 2 مہینے کے بعد. تو یہ اویئرنیس بہت امپورٹنٹ ہے. ہم اپنے بچوں کا، اور یہ جو اس کے اندر جو سپلیمنٹس کے اندر جو اسٹیرائڈز ہوتے ہیں یہ ہمارے بچوں کو برباد کر رہے ہیں. ان کے گردے، ان کے جگر، اس کا سرطان، کینسر ہو رہا ہے اس کا. اور میں اس کا عینی گواہ ہوں کیونکہ میں 33 سال سے ہم نے چھاپے مارے، ہم نے کھلاڑیوں کو پکڑا، ان کی ہم نے کیس سٹڈیز کی. یہ جو ڈوپنگ ہے یہ چیٹنگ ہے. اور کوئی دنیا کا مذہب، چاہے وہ ہندو ہے، بدھ ہے، اور کوئی بھی مذہب، ہمارا مذہب تو کہتا ہی ہے، کوئی مذہب بھی ایسا نہیں ہے جو کہتا ہو کہ چیٹنگ جو ہے وہ کرنی چاہیے. اور کھلاڑیوں کو ایون پلے فیلڈ پرووائڈ کرنے کے لیے ہمیں اپنی باڈیز کو کلین رکھنا پڑے گا فرام دی آل دی ڈوپنگ سبسٹانسز. اور اس کے 3 آسپیکٹ ہیں. نمبر 1 ہیلتھ، نمبر 2 ایتھیکل، اور نمبر 3 اس کا لا اینڈ آرڈر ہے. بہت سارے ایسی سبسٹانسز اس کے اندر ایڈ ہوتی ہیں جو آپ کو سوئسائڈل ٹینڈنسیز کریٹ کر دیتی ہیں. بہت ساری سبسٹانسز جو ہیں، دیکھیں نمبر 1 تو یہ ہے کہ اگر میرا بچہ کمپیٹ کرتا ہے، اس کے مقابلے میں کسی بچے نے ڈوپنگ کی ہوئی ہے، تو کیا پھر میں اس کو کیسے ریگولرائز کر دوں؟ اس کے لیے تو پلے فیلڈ چھوٹا ہو گیا، میرے بچے کے لیے بڑا ہو گیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے لیے بہت اسٹرکٹ ایکشنز اب ہم کر رہے ہیں. اور ان کھلاڑیوں کو جو ڈوپنگ کے اندر پائے جا رہے ہیں، جن کے اندر ہم نے ان کے ڈپارٹمنٹ، واڈا کے ہیڈ سے ہم نے بات کر لی، آرمی بہت بڑا ڈپارٹمنٹ ہے، ان کے ہیڈ سے ہم نے بات کر لی کہ ان کو آپ 1 اسٹیپ ڈاؤن ڈیموٹ کریں. اگر وہ گریڈ 17 میں آپ کا ایک کھلاڑی کام کر رہا ہے تو اس کو گریڈ 16 میں کریں اگر وہ ڈوپنگ میں پایا گیا. تو ہم رینڈملی، ریگولرلی ٹارگیٹ کر کے ان کمپٹیشن، آؤٹ آف کمپٹیشن ڈوپ ٹیسٹنگ کر رہے ہیں. آلدو یہ ایک مہنگا پروسیجر ہے جس کے اندر $200 سے $300 لگتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ یہ ہماری جنریشن کو برباد کر رہی ہے. یہ اس قسم کے اسٹیرائڈز اور اس قسم کے ہارمونز، اور ان کے اندر جو ہے وہ بہت ساری بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں. تو میں آپ سب سے یہ ضرور کہوں گا کہ اس وقت استعمال کریں ڈاکٹر کی ایڈوائس کے اوپر جب واقعی کسی بچے کے اندر کسی چیز کی کمی ہوگی. وائٹامن B12 کی کمیاں ہم نے بہت دیکھی ہیں. وائٹامن ڈی پورے پاکستانی لوگوں کا آپ لے لیں، ٹیسٹ کر لیں تو اس کے اندر 70% وائٹامن ڈی کی کمی ہے. بہت شکریہ.